ऐसे मेरा पॉलिटिक्स में आने का मकसद खिदमत, सियासत में सियासत के लिए नहीं आया। 10th की भी कोचिंग फ्री करेंगे, इंटरमीडिएट की फ्री कोचिंग करेंगे, ग्रेजुएशन की भी फ्री कोचिंग करेंगे, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की ट्रेनिंग देंगे। बैंक में वैकेंसीज आते हैं, रेलवेज में आते हैं, इंडियन आर्मी में आते हैं, कई जॉब्स खुलते हैं, लेकिन यहाँ के लोगों को नहीं मालूम, तो हम वो गाइड करेंगे। क्यों नहीं आप पढ़े लिखे लोग उसमें अप्लाई करते हैं? आप बोलिए एक टीचर जो बीएड है, एमएड है, क्वालिफाइड है, आज उन्हें दाने दाने को तरस रहा है और गवर्नमेंट की तरफ से सिर्फ 2 महीने देके उसके बाद बंद कर दिए, उसके बारे में कोई नहीं बोल रहा है। ऐसे मेरा पॉलिटिक्स में आने का मकसद खिदमत है। पॉलिटिक्स में आना पॉलिटिक्स के लिए मेरा मकसद नहीं। लोग मुझे जानते हैं, पहचानते हैं मेरे तकरीर के लिए, मगर मैं चाहता हूं कि लोग मुझे जाने पहचाने मेरी काम की वजह से। लोग जो है तो बातें बड़ी बड़ी करते हैं, सुनहरे ख्वाब दिखाते हैं, वोट लेते हैं, उसके बाद आवाम की खिदमत नहीं करते हैं। लेकिन मैं खिदमत करता हूँ, बातें भी करता हूँ, काम भी करता हूँ, और मेरा मकसद सियासत में खिदमत है। सियासत में सियासत के लिए नहीं आया। अगर मेरी खिदमत में अगर कोई कमी हो रही है तो आप सवाल करिए। फर्स्ट लॉकडाउन में हम कैसा काम कर रहे थे, आप सब लोग जानते हैं कि किस तरीके से हमने इमदाद तकसीम की थी, ज़िंदगी के हर शोबे हयात से ताल्लुक़ रखने वालों की मदद की। सेकेंड लॉकडाउन में मैं नहीं था, लेकिन इसके बावजूद भी दूसरे लॉकडाउन में मेरी जानिब से, मेरी ज़ात की जानिब से और मेरे ख़ुद के ट्रस्ट जो सालार मिल्लत के नाम से चलाया जाता है, जिसमें किसी का कोई ताउन नहीं होता है, सिर्फ मैं अपनी तरफ से चलाता हूँ, तो हम 1,40,000 पका हुआ खाना हमने तकसीम किया। और फिर 20 लाख रुपया हल्के असम्बली चंद्रायन गुट्टे में ऑक्सीजन सिलेंडर्स के तकसीम और रीफिलिंग के लिए मैंने अपनी जानिब से, मेरे कॉरपोरेटर्स के ज़रिए हमने किया। और एक बात भी मैं बोलूँगा ज़रूर कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन चैरिटेबल जो ट्रस्ट है, उसको भी मेरी जानिब से और मेरे चलाए जाने वाले ट्रस्ट की जानिब से 30 लाख रुपये का अतिया हमने दिया। तो ये सेकंड लॉकडाउन में भी 30 लाख रुपये मजलिस चैरिटेबल ट्रस्ट को हमने अपनी जानिब से दिया, जिसके ज़रिए चंद्रायन गुट्टे के मुतासरा और ऑक्सीजन की ज़रूरतमंद लोगों की मदद की गई। और वो मजलिस चैरिटेबल ट्रस्ट के ज़रिए ऑनलाइन जो ट्रीटमेंट किया जा रहा था, उसमें भी हमारी जानिब से ताउन हुआ उस 30 लाख के ज़रिए। और फिर 20 लाख अलहदा हमने अपनी जानिब से अपने कॉरपोरेटर्स के ज़रिए कई लोगों को हमने ऑक्सीजन सिलेंडर्स की तकसीम की। करीब फिर से 95 लाख रुपया हमने सर्व किया सेकेंड लॉकडाउन में भी। और अगर हम 2019 से लेकर अगर आज तक देखें तो अब तक हम हमारे स्कूल्स पर करीब 50 करोड़ रुपये का सर्फा कर चुके हैं, और आगे भी सर्व करना है और ये स्कूल्स को कंप्लीट करना है। मोगलपुरे के स्कूल में हमारा इरादा ये है कि हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स की फ्री कोचिंग देंगे, जैसा नीट है और एमसेट है, आईसेट है, लॉ सेट है, और फिर दूसरे ये पैरामेडिकल ट्रेनिंग कोर्सेज जो होते हैं, जैसा ये डायलिसिस टेक्नीशियन होते हैं आपके, और फिर ये ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन होते हैं, सीटी टेक्नीशियन होते हैं, एमआरआई टेक्नीशियन होते हैं। तो उसका भी एक मरकज़ हम चाहते हैं कि मोगलपुरे में हम बनाएंगे, ये भी हम फ्री रखेंगे बोलकर हमारा इरादा है। कैरियर गाइडेंस सेल एक बनाएंगे हम, जहाँ पे एक्सपर्ट्स रहेंगे ऑनलाइन और स्टूडेंट्स को गाइड करेंगे। हमारी जो बिल्डिंग है वहाँ पे जॉब प्लेसमेंट सेंटर भी बनाएंगे इंशाल्लाह। और फिर हमारा इरादा है कि वहाँ पे हम एक कॉल सेंटर भी रखेंगे जो कैरियर गाइडेंस एंड जॉब प्लेसमेंट का भी हेल्प करेंगे या गाइड करेंगे। जॉब प्लेसमेंट करेंगे, मेला नहीं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की ट्रेनिंग देंगे। ग्रुप 1, ग्रुप 2, ग्रुप 3 में भी हम ट्रेनिंग देंगे। फिर ये देखिए आप बैंक में वैकेंसीज आते हैं, रेलवेज में आते हैं, इंडियन आर्मी में आते हैं, कई जॉब्स खुलते हैं, लेकिन यहाँ के लोगों को नहीं मालूम, तो हम वो गाइड करेंगे कि बताएंगे कि देखिए ये ऑप्शंस आपको खुले हैं, रेलवेज में ये नौकरियां हैं, इंश्योरेंस में ये नौकरियां हैं, बैंकिंग सेक्टर में ये नौकरियां हैं, क्यों नहीं आप पढ़े लिखे लोग उसमें अप्लाई करते हैं। 10th ड्रॉप आउट जो स्टूडेंट्स हैं उनको दोबारा तालीम से जोड़ने के लिए इवनिंग में वहाँ पे भी हम कुछ क्लासेस करेंगे 10th ड्रॉप आउट के लिए। और फिर इंटरमीडिएट ड्रॉप आउट है अगर कोई, तो उनको भी हम इवनिंग में लाकर करेंगे। और अगर कोई ग्रेजुएशन में भी अगर ड्रॉप आउट हो गए हैं तो उनको ओपन यूनिवर्सिटीज से और
اگر ان کی ایج ہو جاتی ہے تو ون ٹائم بھی وہ لوگ ایگزامز میں جا کے ون ٹائم ایگزامز لکھ کے بھی گریجویٹ ہو سکتے ہیں. اور پھر اوپن اسکول بھی ہے 10th کا، وہ بھی ہم کریں گے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ہمارا ارادہ ہے کہ 10th کی بھی کوچنگ فری کریں گے، انٹرمیڈیٹ کی فری کوچنگ کریں گے، گریجویشن کی بھی فری کوچنگ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بلڈنگ جو آپ لوگ جو دیکھ رہے ہیں یہاں پر بھی ہمارا ارادہ ہے کہ اس سال یا پھر آئندہ تعلیمی سال دیکھتے ہیں، ہوا تو اس سال ہی ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ نرسری، LKG، UKG، 1st، 2nd، 3rd، 4th، 5th تک پھر سے ایک یہاں پر بھی داخلہ دیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اطراف و اکناف کے جتنے بھی رینٹل جو بلڈنگز میں جو سکولز تھے وہ سکولز بند ہو گئے اور بچے بہت پریشان ہیں. جس وقت سکولز کھلیں گے تو جب پتہ چلے گا کہ کتنے سکولز بند ہو گئے ہیں اور کتنے بچوں کی تعلیم متاثر ہوئی. سب سے زیادہ پریشان حال وہ اساتذہ ہیں جو سکولز بند ہونے کی وجہ سے ان کو کچھ تنخواہیں نہیں ملی، تو ان کے بھی مدد کا ہم نے وعدہ کیا تھا. انشاءاللہ ہم اپنے اعلان کے مطابق درخواستوں کو طلب کریں گے. حلقہ اسمبلی چندرائن گٹے کے جتنے ٹیچرز ہیں ان کو ہماری جانب سے کچھ راشن دیں گے اور 2000 روپے کی امداد بھی ہم اپنی طرف سے دیں گے. دیکھیے صاحب کیا ہے، اس میں آپ ایک طرفہ ہی بات کرتے ہیں، آپ صرف پیرنٹس کی انٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے کہ آن لائن کلاسز ہوئے، سکولز بند تھے، اس کے بعد میں فیس لے رہے ہیں، نہیں لینا چاہیے. لیکن اس کا دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ آپ لوگ خود بول رہے ہیں کہ کئی کرائے کے بلڈنگوں میں چلنے والے سکولز بند ہو گئے. تو کیوں بند ہوئے تھے؟ آپ بولیے. ایک ٹیچر جو BEd ہے، MAd ہے، کوالیفائڈ ہے، آج انہیں دانے دانے کو ترس رہا ہے. کوئی اس کی بات نہیں کر رہے اس ٹیچر کی. اس کے بعد ڈگری ہے اس کے پاس، کئی بچوں کو پڑھا رہا تھا وہ، اور 1 سال سے سکول بند ہے اور گورنمنٹ کی طرف سے صرف 2 مہینے دے کے اس کے بعد بند کر دیے، نہیں دیے اس کو. تو وہ ایک پڑھا لکھا آدمی آج روڈ پر ہے، اس کے بارے میں کوئی نہیں بول رہا ہے. اس کے بارے میں بھی تو بولنا چاہیے نا. میری ساری ہمدردیاں ان ٹیچرز کے ساتھ ہیں اور میری جانب سے جو بھی ہو سکتا ہے میں ان ٹیچرز کی میں مدد کروں گا، کیونکہ ضروری ہے ان کے لیے، وہ میں کروں گا، اس لیے میں کر رہا ہوں یہ چیز. اور کووڈ میں جن بچوں کے پیرنٹس کا انتقال ہو گیا ان بچوں کی فری تعلیم ہمارے سکولز میں چندرائن گٹے کی اسمبلی کانسٹیٹنسی کے حد تک ہم ان بچوں کا انتظام کریں گے. اور چندرائن گٹے سے ہٹ کر بھی ہمارے سکولز یاقوت پورہ کانسٹیٹنسی میں ہیں، نشیمن نگر میں ہیں، وہاں پر بھی اگر کوئی کووڈ سے اگر کسی کا انتقال ہوا کسی کے پیرنٹس کا تو ان بچوں کو بھی ہم، اور انٹرمیڈیٹ کے اگر کوئی اسٹوڈنٹ ہے جن کے پیرنٹس میں سے کوئی ایک پیرنٹ کا بھی اگر انتقال ہوا کووڈ سے تو ہم ان کو بھی کچھ اسکالرشپ دینے کا اعلان کرے ہیں. 4000 روپیز انٹرمیڈیٹ کے اسٹوڈنٹس کو دیں گے. اور اگر ڈگری پڑھ رہی ہے اگر کوئی لڑکی یا لڑکا جن کے پیرنٹس متاثر ہوئے ان کو بھی ہم 5000 روپی گریجویشن کی ون ٹائم ایک اسکالرشپ بھی ہم دیں گے. اور بھی اگر کوئی مسائل کوئی ضرورت مند لوگ ہم سے رجوع ہوتے ہیں تو انشاءاللہ ان کی بھی مدد کریں گے. میرے حلقے کے اسکولز بھی بہت اچھے ہیں، جیسا فلک نما ایجوکیشنل کیمپس ہے، وہاں کیمپس میں جونیئر اینڈ ڈگری کالج میں لے کر آیا اس وقت سب سے زیادہ ہے. جونیئر کالج کی بلڈنگ نہیں تھی تو میں اپنے طرف سے 25 لاکھ روپے دے کر بلڈنگ بنایا وہاں پر. میرا MLA فنڈ میں دیا ہوں، پھر MP فنڈ دیا ہوں، اور بھی جو ہے 20 کروڑ کا چیف منسٹر صاحب آج سے 5 برس پہلے اعلان کرے تھے فلک نما کیمپس کے لیے، چنچل گڑا کیمپس کے لیے اعلان کرے، جیو نکالے، لیکن پیسہ آیا نہیں. اب امید کرتے ہیں کہ آ جائے. 5 سال ہو گئے، اگر وہ آ جاتا ہے پیسہ تو شاید وہ کیمپس اور اچھا ڈیولپ ہو جائے. سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس ایجوکیشن میں یہ جو ریزیڈینشل اسکول بارکس میں وہاں سے ہمارے بچے انٹرنس ایگزامس کو بھی کریک کرے ہیں، IITs میں بھی کریک کرے ہیں، تو ریزلٹس اچھے آ رہے ہیں. چندرائن گٹے میں ہمارا مین فوکس رہتا ہے تعلیم، چاہے گورنمنٹ اسکولز ہو یا OAC اسکول ہو. ہم یہ کوشش یہی کرتے ہیں کہ کوالٹی اچھی ہو اور تعلیم اچھی ہو. شاید آج کامیابی نہیں ملے، آئندہ 10 برس بعد ملے. شاید اس کامیابی یا آج جو پودا جو میں لگایا ہوں اس کے پھل کھانے کے لیے شاید میں زندہ نہ رہوں، لیکن ضرور قوم ہماری ضرور اس کے پھل کھائے گی اور اس کے سائے میں پھلیں گے، پھولیں گے اور آگے بڑھیں گے. مجھے امید ہے اللہ کی ذات سے.